रोज़ आपकी कहानी सितारों की ज़बानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे प्रोग्राम में वजह जद्दी के बारे में, जिसे हम कैप्रिकॉर्न कहते हैं। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ और देखते हैं आज के बुर्ज के बारे में। बुर्ज जद्दी यानी कैप्रिकॉर्न की शख्सियत 23 दिसंबर से 21 जनवरी के दरमियान पैदा होने वालों का बुर्ज जद्दी यानी कैप्रिकॉर्न होता है। ये 10वां बुर्ज है। इसका हाकिम सैयारा ज़ुहल है, जो ख्वाहिशात, जद्दोजहद और वफादारी की अलामत है। ख़ासियत के एतबार से मुअन्नस और इसकी शबीह मगरमच्छ की होती है। बुर्ज जद्दी अमूमन दरमियाने कद के होते हैं, जिस्म मजबूत और ताकतवर होता है। मिजाज सख्त, तेज़ और कड़वा कसैला होता है। अमूमन शक्ल सूरत भी मामूली होती है। तबीयत के बहुत मोहतात होते हैं। हर फैसला बड़ा सोच समझकर करने के आदी होते हैं और उनके बेशतर फैसले ठीक होते हैं। तबीयत के सुस्त और काहिल होते हैं कि जहाँ बैठ गए तो बैठ गए। अगर मिजाज के ख़िलाफ़ कोई बात करे तो मूड बहुत ख़राब हो जाता है और बाज़ औक़ात इतना ख़राब हो जाता है कि गालम गलोच करना शुरू कर देते हैं। जिस बात पर अड़ जाएं उससे पीछे हटना कसरे शान समझते हैं। बुर्ज जद्दी अक्सर अनपढ़ होते हैं, क्योंकि इनके पढ़ने की रफ्तार सुस्त होती है, लेकिन जो पढ़ जाएं वो नाम पैदा कर लेते हैं। सूरत से बुर्ज जद्दी बड़े खुश्क और चुपचाप नज़र आते हैं, लेकिन अंदर से ये हसीन, मोहब्बतदार और वफादार होते हैं। मोहब्बत में जान भी कुर्बान कर देते हैं। बुर्ज जद्दी ऊँट का कीना रखते हैं, यानी ये अपने दुश्मन को कभी माफ़ नहीं करते और इंतकाम लेने का सोचते रहते हैं। तबीयत में मुस्तकिल मिजाजी होती है और मुसीबत में घबराते नहीं हैं। अब जानते हैं जद्दी मर्द के बारे में। जद्दी मर्द नेक खल्क, चर्ब ज़बान होते हैं। बचपन से ये लोग दबाव का शिकार रहते हैं, इसलिए इनमें एहसास कमतरी का गुस्सा होता है। बाज़ औक़ात ये फ़र्ज़ कर लेते हैं कि लोग उन्हें समझ नहीं सके या समझने में गलती कर रहे हैं। अगर इनके शरीक हयात या महबूबा इन पर थोड़ी सी भी तनकीद करे तो इनका दिल टूट जाता है और कई दिन तक इसका असर रहता है। ये लोग अपनी ज़ात में गहरे होते हैं और मोहब्बत में ज़्यादा जज्बातियत का मुज़ाहरा नहीं करते। सुस्त होते हैं और अज़दवाजी ताल्लुकात में भी पुरजोश नहीं होते, यानी सेक्सुअली ठंडे होते हैं। इनमें इस ताकत की कमज़ोरी या कमी भी होती है, लेकिन अक्सर हिर्स का मुज़ाहरा करते हैं। बुर्ज जद्दी अगर अपनी पसंद और मर्ज़ी के खातून देख लें तो फ़ौरन लट्टू हो जाते हैं, मगर मुँह से इसका इकरार नहीं करते। इनकी ख्वाहिश होती है कि इनकी शरीकियात ज़हीन हो, हर मौजू पर खुलकर बात करने वाली हो। बुर्ज जद्दी के मर्दों का दिल मोहने के लिए औरत का घरेलू होना ज़रूरी है। ऐसी औरत जो इनके नाज़ नखरों को भी बर्दाश्त करे। जद्दी मर्द को चाहिए कि अपना हाल किसी से ना कहें, नमाज में काहली ना करें, हराम और नाजायज़ माल की तरफ हरगिज़ तवज्जो ना दें, वरना बहुत नुकसान उठाते हैं। सच्चाई से फ़ायदा होगा। उसूल दुनिया के लिए बहुत कोशिश करेंगे, लेकिन मिलेगी नहीं। लोगों पर जान भी फिदा कर देते हैं, तब भी इनके कद्र मंजिलत नहीं मिलेगी। आखिरी उम्र में बहुत माल हाथ आएगा। ज़मीन के कारोबार या खेती बाड़ी से फ़ायदा होगा। 4 पाँव से इनको नुकसान होगा। हाकिम से भी इनको नफ़ा पहुंचता है।
اولاد ان کے نصیب میں زیادہ ہوتی ہے، زندگی دراز ہوتی ہے، قرض دینا ان کے لیے اچھا نہیں ہے، سفر کرنا بہتر رہتا ہے، خیانت ان کو قطعی راس نہیں آتی، میراث ان کو کم ملتی ہے، بہن بھائی خدمت گزار ہوتے ہیں، ان کو بیماری درد زانوں سے ہوتی ہے، نیا چاند دیکھ کر قرآن پاک کا دیکھنا بہتر ہے، ہر حاجت کے لیے ربیع اول کا مہینہ مبارک ہے، اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا حیو یا قیومو اور یا ذوالجلال والاکرام اور یا کریمو یا علیمو کا ورد ان کے لیے بہت بہتر اور مناسب ہے۔ اب جانتے ہیں جدی خواتین کے بارے میں۔ جدی خواتین سانولی رنگ، نئے نش ٹھیکے ہوتے ہیں، ذہین، بامروت، ہوشیار اور فراغ روزی والی ہوتی ہیں، مزاج کے اعتبار سے سوچ سمجھ کا مادہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے محبت، کاروبار اور رشتہ داری کے معاملے میں جلد بازی نہیں کرتی، ازدواجی زندگی میں کامیاب ہوتی ہیں، باصلاحیت اور وفادار ہوتی ہیں، کمگو ہوتی ہیں، شرم و حیا کا عنصر ہوتا ہے اور اکثر دوستوں میں شرمیلی کے نام سے مشہور ہوتی ہیں، خود کو ڈھانپ کر رکھنا پسند کرتی ہیں، بلا وجہ اپنی چال ڈھال میں کشش پیدا کرنے کی کوشش نہیں کرتی، ان کے اس مزاج کی وجہ سے بہت سے لوگ ان کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں، شریف ہوتی ہیں لیکن اپنے اندر ایک ٹھاٹے مارتا ہوا طوفان رکھتی ہیں اور اپنی زندگی سے بھرپور لطف اٹھاتی ہیں، جلد بوڑھی نہیں ہوتی، ان کی شریک زندگی ان سے بہت خوش ہوتے ہیں کیونکہ وہ اپنے تمام جذبات کو دبا کر اور چھپا کر رکھنے کی عادی ہوتی ہیں، جسمانی طور پر خوبصورت ہوتی ہیں اور ان کی یہ خصوصیت مردوں کی سب سے بڑی کمزوری ہوتی ہے، جس مرد کو پسند کر لیں اس کو حاصل کرنے کی فکر میں پڑ جاتی ہیں اور کامیاب بھی ہو جاتی ہیں۔ جدی خواتین کی زندگی میں کچھ لمحات یا کچھ وقت ایسا ضرور آتا ہے جب سخت آزار ان پر گزرتی ہے، انہیں چاہیے کہ کتنی ہی مصیبت جھیلیں اپنا دل کا بھید کسی کو نہ بتائیں، ان کو قدر و منزلت نہیں مل پاتی، یہ اپنی زندگی میں کسی ایسی چیز کی محبت میں مبتلا رہتی ہیں کہ نہ تو وہ چیز مل سکتی ہے اور نہ ہی یہ اسے چھوڑ سکتی ہیں، ہمیشہ فکر و اندیشے میں رہتی ہیں، اکثر مایوس بھی ہو جایا کرتی ہیں، لیکن ان کی مراد ان کو کچھ عرصے بعد حاصل ہو جاتی ہے، پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرتی ہیں مگر اس کا نتیجہ بدی میں پاتی ہیں، کبھی کبھی شریک زندگی سے ان کو رنجش پیش آتی ہے، اولاد ان کی قسمت میں زیادہ ہوتی ہے لیکن ان کی زندگی کو خطرہ لاحق ہوتا ہے، جدی خواتین کو رحم کے اندر خلل کی بیماری رہتی ہے، آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے، دل پر راشا آنا، بدن میں سستی اور کاہلی ہوتی ہے، کھٹائی سونے پرہیز ضروری ہے، سونٹ جوز گل کاسنی شہد میں ملا کر کھانا ان کے لیے بہتر ہے۔ شریک حیات جدی خواتین کے لیے سور مرد بہت موزوں رہتا ہے، یہ رشتہ بہت خوشگوار رہتا ہے کیونکہ مرد گھر کو سجا سجایا بہت آرام دہ دیکھنا چاہتا ہے اور جدی خواتین گھر کو مرد کی مرضی کے مطابق بنا دیتی ہیں، جدی خواتین کے لیے سنبھلا مرد بھی مناسب رہتا ہے، دونوں میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش ہوتی ہے، چونکہ جدی عورت اور سنبھلا مرد میں کشش بہت ہوتی ہے اس لیے یہ ایک دوسرے کے لیے بے پناہ عاشق ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کی طرف کھنچے چلے آتے ہیں، ایسے جوڑے محبت میں اپنا جواب نہیں رکھتے اور بعض اوقات لوگ اسے ایسے جوڑوں کی مثالیں دیتے ہیں، جدی خواتین کے لیے سورہ اخلاص کا ورد بہت بہتر رہتا ہے۔ تو ویئرس، یہ تھی چند باتیں جدی کے بارے میں، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔